नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन कुल रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरत बकरा की आयत नंबर 84 से पढ़ेंगे, यानी 84 से पढ़ेंगे। गौर से सुनिएगा और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे सही मायनों में समझाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। वाइज और जब अखज़ना हमने लिया मीसाकाकुम तुमसे पुख्ता ऐद ला तस्फिकूना ना तुम बहाओगे दिमाआकुम अपनों के खून वला तुखरिजूना और ना तुम निकालोगे अनफुसकुम अपनों को मिन दियारिकुम अपनी बस्तियों से सुम्मा फिर अकरार तुमने इकरार किया व अंतुम और तुम तशहदून गवाह हो। बमावरा तर्जुमा। और जब हमने तुमसे पक्का वादा लिया कि आपस में ना खून बहाओगे ना अपनों को इनके घरों से निकालोगे तो फिर तुमने इकरार किया और तुम इस पर गवाह हो। तफसीर की तरफ चलते हैं। रब्ते कलाम ये अहद का हिस्सा। अल्लाह ताला ने जिस तरह बनी इसराइल से अपनी बंदगी और वालिदैन के साथ उसने सलूक और यतीम और मसाकीन के साथ तावन और लोगों से खुश अखलाकी खुश गुफ्तारी के साथ पेश आने नमाज और ज़कात का अहद लिया था, इसी तरह इनसे ये अहद भी लिया था कि आपस में दंगा फसाद करने के बजाय एक दूसरे के हकूक का ख्याल रखते हुए सुलह के साथ रहना। लेकिन उन्होंने न सिर्फ इस अहद की मुखालफत की बल्कि कत्ल गारत और जुल्म और ज़्यादती का बाजार गर्म किया। ताकतवर कमजोर के लिए वहशी दरिंदे की शक्ल इख्तियार कर गया। माजी में जो कुछ फरऔन और उनके साथ किया करता था, उन्होंने इससे बढ़कर अपने लोगों पर जुल्म ढाए कि कमजोर तबकात को इनके घरों से निकलने पर मजबूर कर दिया। ताकतवर कबाइल अपनी बर्तरी कायम रखने के लिए एक दूसरे को लड़ाया करते और फिर लोगों के सामने सच्चा होने और अपने आप को मजलूमों का खैरख्वाह साबित करने के लिए हकूक़ इंसानियत के अलंबरदार बन जाते और मगलूब कबीले के कैदियों को रहाई दिलाने के लिए फिदिये का बंदोबस्त करते ताकि ये लोग हमेशा के लिए उनके ममनून रहें। जिस तरह अमेरिका, बरतानिया और दीगर इत्तेहादियों ने पहले 2001 में अफगानिस्तान और इराक के लाखों बेगुनाह लोगों को शहीद किया, फिर इंसानियत और तमीर नौ के नाम पर अपने मफाद के लिए करोड़ों डॉलर खर्च किए और लोगों को खुराक और अद्वियात मुहैया की ताकि दुनिया को बावर कराया जाए कि हम जालिम नहीं खैरख्वाह और इंसान दोस्त लोग हैं। अच्छा, अब इनमें क्या क्या इस आयत में अल्लाह ने बताया कि क्या क्या मिसाल पेश हुए कि नंबर 1 बनी इसराइल जो कश्त खून ना करने का ऐद लिया गया और दूसरा ये कि बनी इसराइल से अपने लोगों को दर बदर ना करने का ऐद लिया गया था, लेकिन उन्होंने क्या किया। देखो उन्होंने कितना लोगों पर जुल्म ढाए, कितनी जुल्म किया और लोगों के साथ ज्यादती की, नाइंसाफी की। अच्छा, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला कुल मोमिन मुसलमानों को हमेशा इत्तफाक और मोहब्बत और सुलह रहमी के साथ मामला करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अच्छा, आगे है आयत नंबर 85। सुम्मा अंतुम फिर तुम हाउलाई वो लोग तक तुलूना कत्ल करते हो अनफुसकुम अपनों को
वतुखरिजून और तुम निकालते हो फरीकन एक फरीक मिनकुम अपने से बिन दियारिहिम इनके वतन से तज़ाहरून तुम चढ़ाई करते हो अलैहिम उन पर बिलिस्मी गुनाह से वलुदवान और सरकशी से व इन और अगर यअतूकुम वो आए तुम्हारे पास उसारा कैदी तुफादूहुम तुम बदला देकर छुड़ाते हो वह हुआ मुहर्रमुन हालांकि हराम किया गया अलैकुम तुम पर इखराजुहुम निकालना उनका अफतुमिनूना तो क्या तुम ईमान लाते हो बिबाजी बाज हिस्सा अल किताबी किताब का व तकफुरूना और इनकार करते हो बिबाजिन बाज हिस्सा फमा जज़ाउ सो क्या सजा मन यफालू जो करे जालिका ये मिनकुम तुम में से इल्ला सवाए खिज़युन रिसवाई फी में अल हयात दुनिया की जिंदगी में और यौमल क़ियामत और क़यामत के दिन युरद्दूना वो लुटाए जाएंगे इला तरफ अशद्दिल अज़ाब सख्त अज़ाब में वमा और नहीं अल्लाह ताला बेगाफिलिन बेखबर अम्मा तामलून इससे जो तुम करते हो। बमावरा तर्जुमा फिर तुम वो लोग हो जो आपस में एक दूसरे को कत्ल करते हो और अपने लोगों को इनके घरों से निकाल देते हो गुनाह और जुल्म के साथ एक दूसरे की मदद करते हो अगर वो तुम्हारे पास कैद होकर आए तो फिदिया देकर उन्हें छुड़ाते हो हालांकि उनको इनके घरों से निकालना ही तुम पर हराम था क्या तुम किताब के कुछ हिस्से पर ईमान लाते हो और कुछ का इनकार करते हो जो तुम में से ऐसा काम करेगा उनके लिए दुनिया में जिल्लत है और क़यामत के दिन उन्हें सख्त अजाब की तरफ धकेल दिया जाएगा जो तुम अमल करते हो अल्लाह ताला इससे बाखबर नहीं है यानी जो कुछ भी इंसान करता है अल्लाह ताला तो उससे बाखबर है ना वो तो जानता है क्या अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला को खबर नहीं है जो तुम कुछ कर रहे हो बेशक अल्लाह ताला तो सब जानता है। इसकी तफसीर बनी इसराइल ने ना सिर्फ अल्लाह ताला से की हुई आयत को तोड़ा जैसे हमने पिछली आयत में पढ़ा है ना उसके साथ ही इसका तल्लुक है कि बनी इसराइल ने ना सिर्फ अल्लाह ताला से की हुई आयत को तोड़ा बल्कि इस हद तक अहद शिकन साबित हुए कि उन्होंने बाहमी तलकात को तोड़ते हुए अपनों से कमज़ोर लोगों को उनके घरों से बाहर निकाल दिया और इस पर यहूदियों को समझाया गया कि मजलूमों की हालत जारी तुम्हारी सियासत और मजमूम मनसूबाबंदी का नतीजा है जबकि तौरात में तुम्हें इस बात से मना किया और तुमसे अहद लिया गया था कि अपनों को कत्ल करना और कमजोरों को इनके घरों से निकालना संगीन अखलाकी और माशरती जुर्म है। यहाँ बार बार मुखातब की ज़मीर लाकर उन्हें शर्म दिलाई जा रही है कि ये तुम्हारी ही हम नस्ब और हम वतन हैं जिन में से कुछ को तुम कत्ल कर देते हो और कुछ को इनके घरों से निकाल बाहर फेंकते हो जैसे हमने पिछली आयत में पढ़ा ना कि वो क्या करते थे ऐद लेने के बावजूद उन्होंने क्या किया अपनों का कत्ल किया और कमजोर लोगों पर यानी उनको घरों से निकाला उनके साथ यानी जो कि अखलाकी तौर पे भी और माशरती तौर पे जुर्म था लेकिन वो उन्होंने क्या किया फिर अल्लाह यानी उन्होंने फिर क्या किया कि जिनमें से कुछ को तुम कत्ल कर देते हो और कुछ इनके घरों से निकाल बाहर फेंकते हो तुम्हारी साजिशों की वजह से वो गुलामी की जंजीरों में जकड़े जाते हैं इनके बाद फिदिया देकर छुड़ाते हो ऐसा करना ना सिर्फ अखलाकी जुर्म है बल्कि अल्लाह ताला की किताब का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ है। कलाम अल्लाह के जिस हिस्से पर चाहा अमल कर लिया और जिससे दुनिया के नुकसान का अंदेशा हुआ उसे छोड़ दिया यानी जो फायदा होता वो उस पर अमल कर लेते जिसमें नुकसान होता तो वो छोड़ देते हालांकि ऐसे तो नहीं था ना पहले तो उन पर तौरात नाज़िल हुई थी तो फिर देख जो कुछ तौरात में था वो उस पर अमल नहीं कर रहे थे ना वो कुछ इस बातों पर अमल करते जो उन्हें अच्छी लगती जो नहीं अच्छी लगती जो उनके लिए नुकसान में होती वो उसे छोड़ देते। तो इसी तरह ना सिर्फ शरीयत बाज़ियाचा अतफाल बन जाती है बल्कि आदमी की तबीयत में मुस्तकिल तौर पर मुनाफकत और मफाद परस्ती पैदा हो जाती है जिसकी सजा दुनिया में जिल्लत और रसवाई और आखिरत में शदीद तरीन अजाब है। अल्लाह अपने अजाब से हम सबको बचाए। तो देखो अल्लाह ताला क्या कह रहा है जो ऐसा करता है तो उनको दुनिया में भी रसवाई मिलती है उन्हें जिल्लत मिलती है और आखिरत में उन्हें यानी शदीद यानी बहुत सख्त अजाब देगा अल्लाह ताला। जो लोग दीन के मुकाबले में दुनिया को तरजीह देते हैं और खैर ख्वाही करने की बजाय एक दूसरे पर जुल्म करते हैं
यानी कि वो कोई खैर नहीं फैलाते, एक दूसरे पर के साथ जुल्म करते हैं, इन पर ना आखिरत का अजाब हल्का होगा और ना ही कोई इनकी मदद करने वाला होगा। यानी अब देखो इसमें क्या है कि दीन के मुकाबले में यानी सिर्फ दुनिया में खोए हुए, दुनिया में गुम हो गए, दुनिया की यानी दुनिया की जिंदगी, दुनिया के मुफाद, दुनिया की यानी आसाइशों में गुम हो गए, यानी वो आखिरत को भूल गए, तो दीन को छोड़ दिया। तो फिर क्या होगा ऐसे लोगों का? तो है क्या, वो क्या, उनको आखिरत में उनका क्या है अजाब? अल्लाह ताला कह रहे हैं ना हल्का किया जाएगा ना ही उनकी मदद की जाएगी। तो हमें दुनिया में अल्लाह ताला ने किस लिए भेजा? अपनी इबादत के लिए। और हम सब का यहाँ पे इम्तिहान है, दुनिया एक इम्तिहान गाह है, और इसका रिजल्ट, इसका नतीजा आखिरत के दिन होगा, डे ऑफ जजमेंट। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सबको ना अपनी रहमत के साथ बख्शिश मफ़रत फरमा दे, आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा आगे पढ़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में अंसार जो इस्लाम से कबल मुशरिक थे के दो कबीले थे, ओस और खजरज, यानी आपने इसके बारे में पढ़ा भी होगा पहले भी। इनकी आपस में आए दिन जंग रहती थी। इसी तरह यहूद मदीना के 3 कबीले थे, यानी बनु किनाका, बनु नज़ीर और बनु करीज़ा। ये भी आपस में लड़ते रहते थे। बनु करीज़ा ओस के हलीफ थे और बनु कनीका और बनु नज़ीर हजरज के हलीफ थे। जंग में ये अपने हलीफों की मदद करते और अपने ही आम मजहब यहूदियों को कत्ल करते, इनके घरों को लूटते और उन्हें जलावतन कर देते। हालांकि तौरात के मुताबिक ऐसा करना उनके लिए हराम था, यानी तौरात में उन्हें बताया गया था ऐसा करना उनके लिए हराम था। फिर जो लोग मगलूब होने की वजह से कैदी बन जाते तो उन्हें फिदिया देकर छुड़ाते और कहते हमें तौरात में यही हुक्म दिया गया है। इन आयात में यहूदियों के इसी किरदार को बयान किया गया है कि उन्होंने शरीयत को मोम की नाक बना लिया था और मर्जी से हुक्म पर अमल कर लेते और मर्जी के खिलाफ हुक्म को कोई अहमियत ना देते, यानी जो मर्जी होती है वो कर लेते, उसके हुक्म को जो नहीं मर्जी होती है वो नहीं करते थे। कत्ल, लोगों को इनके घरों से निकालना और एक दूसरे पर जुल्म पर मदद करना इनकी शरीयत में हराम था। इन जुराइम का उन्होंने खुल्लम खुल्ला इर्तिकाब किया और जो फिदिया देकर छुड़ा लेने का हुक्म था इस पर अमल किया। हालांकि अगर वो पहले 3 अमूर का लिहाज रखते, कत्ल और गारत से बात रहते, दूसरों को जलावतन न करते, जुल्म सितम से रुक जाते, तो फिदिया देकर छुड़ाने की नौबत ही न आती। अच्छा अब अल्लाह ताला ने इस आयत की में कौन कौन से यानी इस हमने मिसाइल अल्लाह ताला ने हमें बताए, कौन से हमने पढ़े। नंबर 1, बनी इसराइल अहद तोड़ने वाली कौम है, यानी क्या है, यानी जो पूरी तफसीर होती है उसमें से जो मेन पॉइंट होते हैं ना, वो एंड में मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। बनी इसराइल अहद तोड़ने वाली कौम थी, यानी उन्होंने अहद तोड़ा, ठीक है, जुल्म किए, कत्ल गारत की, लोगों के साथ ज्यादती की, नाइंसाफी की, उन पर जुल्म किया। फिर बनी इसराइल पर रिश्वत लेना हराम था और उन्होंने क्या किया, और फिर क्या है कि जो चीज़ उनकी मर्जी से होती थी वो कर लेते, जो नहीं अच्छी लगती थी वो नहीं करते थे। दीन के कुछ अरकान पर अमल करना और कुछ को छोड़ देना दुनिया में जिल्लत और आखिरत में अजाब जहन्नम का सबब होगा। यानी अब दुनिया में जो उनको जो चीज़ें इस्लाम के अंदर थी, तौरात में थी, तो उन्होंने आधे को अमल किया, आधे पे छोड़ दिया। तो अल्लाह ताला इसमें बता रहे हैं कि दीन के कुछ अरकान पर अमल करना और कुछ को छोड़ देना दुनिया में जिल्लत और आखिरत में अजाब जहन्नम का सबब है। यानी दीन को पूरे के पूरे यानी दाखिल हो जाना और सब बातों पर अमल करना है, चाहे वो अच्छी लगती हो हमें या बुरी लगती हो, पर हमें जहाँ अल्लाह का हुक्म की बात आ जाती है वहाँ पे बहस मुबासा नहीं करते, बस वो मान लेते हैं, सर झुका लेते हैं, अल्लाह का हुक्म है हमने करना है। और क्या है, और अल्लाह ताला लोगों के अमाल से बाखबर नहीं है, यानी अल्लाह ताला तो सब जानता है ना। ये हमने पढ़ा था ना कि इस आयत के आखिरी जो लफ्ज़ थे कि अम्मा तामलूम, इससे जो तुम करते हो अमाल, यानी अल्लाह ताला बाखबर है हम जो भी करते हैं, जो भी कर रहे हैं, जैसे भी हमारे अमाल हैं, हर किसी को अल्लाह ताला तो देख रहा है और अल्लाह जानता है। यानी अल्लाह ताला तो वाकिफ है ना, अल्लाह ताला लोगों के अमाल से बाखबर नहीं है, क्या अल्लाह ताला नहीं जानता? यानी इसमें बताया जा रहा है कि अल्लाह तो सब जानता है। अच्छा
آیت نمبر 86 اولئک یہی لوگ الذین وہ جنہوں نے اشتروا خرید لیا الحیات زندگی الدنیا دنیا کی بالآخراتی آخرت کے بدلے فلا سونا یخفف ہلکا کیا جائے گا عنہم ان سے العذاب عذاب ولا ہم اور نہ وہ ینصرون مدد کیے جائیں گے. بماورا ترجمہ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے خرید لیا. یعنی کیا کیا؟ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے خرید لیا اور سو ان پر عذاب ہلکا نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی. اس کی تفسیر ربط کلام یہود و نصارہ کی یہ آیت شکنیاں اس لیے تھیں کہ انہوں نے آخرت کو فراموش کر کے دنیا کو مقدم کر لیا تھا. دنیا کے لیے وہ تمام اخلاقی دینی حدیں پھاندنے کے لیے تیار رہتے تھے، یعنی پھیلانے کے لیے یعنی اس سے آگے پھلانگ جاتے تیار رہتے تھے. کفار اور مشرکین کے بارے میں قرآن مجید میں بار بار اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ ان لوگوں پر نہ عذاب ہلکا ہوگا نہ ہی انہیں جہنم سے نجات ملے گی. جس شخص کے بارے میں عذاب کا ہلکا ہونے کا امکان ہے وہ جناب ابو طالب ہیں. ان کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امید کا اظہار کیا ہے. یعنی کہ بخاری شریف کی حدیث میں آتا ہے کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کے چچا ابو طالب کا تذکرہ کیا گیا تو آپ نے فرمایا شاید اسے میری شفاعت قیامت کے دن فائدہ دے. اسے آگ پر کھڑا کیا جائے گا، وہ آگ اس کے ٹخنوں تک پہنچتی ہوگی جس سے اس کا دماغ کھولے گا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب. جن لوگوں نے ہماری آیات کا انکار کیا یقیناً ہم انہیں جہنم میں داخل کریں گے. جب ان کے جسموں کی کھال گل جائے گی تو ہم دوسری کھال بدل دیں گے تاکہ عذاب کا مزہ چکھتے رہیں. اللہ تعالیٰ یقیناً زبردست حکمت والا ہے. دیکھیں جو سب سے جو ان کے صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بارے میں بتایا جا رہا ہے نا کہ ابو طالب کا عذاب کیا ہوگا کہ انہیں آگ میں کھڑا کیا جائے گا اور یعنی کہ وہ جب ان کے ٹخنوں تک ہوگی اس کی جو ہیٹ ہوگی جو اس کی تپش ہوگی جو آگ کا وہ جو گرمی ہوگی وہ اس سے نا ان کا دماغ ابھر رہا ہوگا. تو دیکھیں اور جب کہتے ہیں نا کہ جو لوگ اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں پھر جب ان کی آگ سے ان کے جسموں کی کھال جو جلد ہوتی ہے سکن وہ گل جائے گی تو پھر دوسری اللہ تعالیٰ دوبارہ نہیں لگائیں گے، پھر ان پر عذاب ہوگا. اس لیے کہ کیوں ہوگا ان پر عذاب؟ کیا وہ کرتے تھے؟ یعنی کہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے، مانتے نہیں تھے. اللہ تعالیٰ یقیناً زبردست اور حکمت والا ہے. یہ سورۃ نساء میں بھی آیا ہے یہ والی اس کے بارے میں. اچھا اس میں کون کون سے مسائل بیان ہوئے؟ آخرت کی زندگی پر دنیا کو ترجیح دینے والوں پر جہنم کا عذاب ہلکا نہیں ہوگا. نمبر 2 اللہ تعالیٰ کے احکام کے بدلے مال و منصب حاصل کرنا حرام ہے. اللہ تعالیٰ کے احکام یعنی جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے. نمبر 3 دوزخیوں کی کوئی کچھ بھی مدد نہیں کر سکے گا. تو دیکھو یہ جو سزا مل رہی ہے کس وجہ سے؟ کیونکہ انہوں نے ایمان نہیں لایا. وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا انہوں نے انکار کیا، قرآن کا انکار کیا، اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کیا. یعنی وہ کافر تھے، مشرک تھے، اس لیے ان کو یہ عذاب ہوگا. تو اللہ سے دعا ہے نا اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ ایمان بالخیر پر کرے کہ الحمدللہ رب العالمین. ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا اور اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ اس پر استقامت دے. وہ دعا بھی ہے نا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. یہ دعا ہر نماز کے بعد پڑھا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے ایمان کو سلامت رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان بالخیر پر ہو. آمین یا رب العالمین. آیت نمبر 87 وَلَقَدْ اور البتہ آتَینا ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو الکتاب کتاب اور کفینا ہم نے پہ در بے بھیجے من بعدی اس کے بعد رسول وَآتَینا اور ہم نے دی عیسیٰ بن یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابن یعنی بیٹا
وہ بیٹے تھے مریم علیہ السلام کے، البیناتی کھلی نشانیاں ان کو دے کر بھیجی، اور البیناتی کھلی نشانیاں، اور ایدناہو اس کی مدد کی بروح القدس، روح القدس کے ذریعے، یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے، افکلما کیا پھر جب جاءکم آیا تمہارے پاس رسول کوئی رسول، بما اس کے ساتھ جو لا نہ تہوا چاہتے انفسکم تمہارے نفس، استکبر تم نے تکبر کیا، فریقاً سو ایک گروہ، کذب تم نے جٹلایا، و فریقاً اور ایک گروہ، تقتلون تم قتل کرنے لگتے۔ اچھا بما ترجمہ، بلا شبہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، کون سی کتاب دی تھی؟ تورات، اور ان کے بعد مسلسل رسول بھیجے، اور ہم نے عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کو واضح دلائل دیے، اور روح القدس یعنی حضرت جبرائیل سے اس کی تائید فرمائی۔ پھر جب تمہارے پاس رسول وہ چیز لائے جو تمہاری طبیعت کے خلاف تھی تو تم نے تکبر کیا، پس ایک جماعت کو تم نے جٹلا دیا اور دوسری جماعت کو تم نے قتل کر ڈالا۔ اس کی تفسیر، بنی اسرائیل سے عہد لینے کے بعد اس کی یاد دہانی کے لیے مسلسل انبیاء یعنی مبعوث کیے گئے، مگر یہ لوگ تکبر اور ظلم میں آگے ہی بڑھتے گئے، یعنی اللہ تعالیٰ نے 1,24,000 پیغمبر بھیجے تو یہ کیا کرنے لگے، آگے ہی بڑھتے گئے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے ہوئے پختہ عہد سے انحراف، قوی جرائم اور اجتماعی ذلت کا احساس دلا کر بنی اسرائیل کو یاد کروایا گیا ہے کہ اپنی تاریخ کا ریکارڈ ذہن میں لاؤ، جب ہم نے تمہاری رہنمائی کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات عنایت کی اور اس کے بعد اس کی عہد کی یاد دہانی کروائی، اور ہم نے رسول بھیجے یہاں تک کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ایسے معجزات کے ساتھ مبعوث مائے جن کے سامنے یعنی کہ معروف دانشور اور بڑے سے بڑے اہل علم مکتب دکھائی دیتے تھے، لیکن اہل کتاب تم نے ہر اس بات کا انکار کیا جو تمہارے رواج اور مزاج کے خلاف تھی۔ تم نے نہ صرف روشن معجزات اور ٹھوس دلائل کے متکبرانہ جواب دیا بلکہ انبیاء کی کثیر تعداد کی تکذیب کرتے ہوئے انہیں ماننے سے انکار کر دیا، کچھ انبیاء کو شہید ہی کر ڈالا۔ اب تم گناہوں اور اپنے استکبار کو چھپانے کے لیے کہتے ہو کہ ہم قرآن اور نبی کے رسالت کو اس لیے تسلیم نہیں کرتے کہ ہمارے دل علم و دانش کے گہوارے ہیں، کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمیں اس نبی کی باتوں کی سمجھ ہی نہیں آتی، ہمارے اور اس کے درمیان پردہ حائل ہو چکا ہے۔ یہی وہ بہانے ہیں جو ہر دور میں نام و نہاد دانشور اور مذہبی لوگ کرتے آئے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ دلائل سمجھنے اور حقائق کو جاننے کے باوجود یہ لوگ ایمان نہیں لاتے، تو اس کی وجہ یہ نہیں کہ وہ علم و معرفت رکھتے ہیں، بلکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے ان پر خدا کی پھٹکار پڑ چکی ہے، یعنی ان کی اپنے جو بدعمالیاں تھی اس کی وجہ سے ان پر یعنی خدا کی پھٹکار یعنی انہیں پر عذاب پڑا ہے۔ آگے ہے کہ تکبر کے معنی اور انجام، اب غور سے سنیے گا۔ یہ مسلم شریف کی حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ ایک آدمی نے کہا، آدمی یہ پسند کرتا ہے کہ اس کے کپڑے اور اس کے جوتے اچھے ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے۔ تکبر حق کو جھٹلانا اور لوگوں کو حقیر جاننا ہے، یعنی کہ اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے کہ کہا ہے نا کہ جیسے ہم پیچھے بھی پڑھ کے آئے ہیں کہ تکبر رائی کے دامن میں ہوگا، یعنی چھوٹا سا جو مسٹرڈ سیٹ ہوتا ہے تو وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ تو پھر ایک آدمی نے کہا کہ کپڑے اچھے پہننا، جوتے پہننا یہ بھی تکبر میں آتا ہے، تو انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے، خوبصورتی پسند کرتا ہے، یعنی تکبر یہ ہے کہ حق کو چٹلایا جائے اور لوگوں کو حقیر سمجھا جائے کہ میں آپ سے بہتر ہوں، میں آپ سے اچھا ہوں، میرے کپڑے اس طرح، یعنی جو کچھ بھی پہنو آپ کر سکتے ہو لیکن اس میں تکبر نہ ہو، ریاکاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اور ایک اور ترمذی کی حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عمر بن شعیب اپنے باپ سے اور اپنے دادا رضی اللہ عنہ سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، قیامت کے دن متکبر لوگ چیونٹیوں کی صورت میں لائے جائیں گے، انہیں ہر طرف سے ذلت ڈھانپے ہوئے ہوگی اور انہیں بولس نامی جہنم کی جیل میں لے جایا جائے گا، ان پر آگ کے شعلے بلند ہو رہے ہوں گے اور انہیں جہنمیوں کی زخموں کی پیپ پلائی جائے گی۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب استغفر اللہ۔ یہ دیکھو اس حدیث میں کیا ہے، جو لوگ تکبر کرتے ہیں، پراؤڈ ہوتے ہیں، تو کیا ان کے کیسے قیامت والے دن چھایا کہ وہ چونٹیاں جو آنٹس ہوتی ہیں نا وہ چھوٹی چھوٹی، ان کی صورت میں لایا جائے گا اور ان پر ذلت ہوگی اور
اور اور انہیں ایک جیل میں ڈالا جائے گا اور ان پر آگ کے شعلے بلند ہو رہے ہوں گے اور انہیں کیا ایسے لوگوں کو جہنم کی زخموں کی پیپ یعنی جو پس ہوتی ہے وہ پلائی جائے گی۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اتنا برا لگتا ہے یہ بات چیز کہ یہ تکبر کرنا، دوسروں کو حقیر سمجھنا، یعنی وہ لو ان کو سمجھنا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تکبر سے، ریاکاری، دکھاوے اور ساری چیزوں سے محفوظ رکھے اور ہمیں عاجزی اور انکساری والی زندگی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے عذاب سے ہم سب کو، کل امت مسلمانوں کو ہمیں بچائے، آمین یا رب العالمین۔ اس میں کون کون سے مثال پیش ہوئے؟ نمبر 1 کہ بنی اسرائیل نے کچھ انبیاء کو شہید کیا اور اکثر کو جھٹلا دیا۔ نمبر 2 منکرین حق بات ماننے کی بجائے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے دل پردے میں ہیں۔ اچھا، مختلف صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یعنی لعنتی کون ہوتے ہیں؟ شیطان لعنتی ہے، کافر لعنتی ہے، اصحاب سبت یعنی ہفتے والے دن لعنتی ہیں، یہودی لعنتی ہیں، جھوٹے لعنتی ہیں، ظالم پر لعنت ہوتی ہے، حق چھپانے والے پر لعنت ہے، اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دینے والے لعنتی ہیں۔ یعنی ان سب میں دیکھو کہ اللہ تعالیٰ نے ان سب لوگوں پر لعنت کی ہے۔ تو اب غور سے کون کون سے؟ شیطان، کافر، اصحاب سبت جن کو ہفتے والے دن مچھلیوں سے منع کیا تھا، اور یہودی جھوٹے لوگ، ظلم کرنے والے، حق کی بات یعنی سچ کو چھپانے والے، اور اللہ اور رسول کو تکلیف دینے والے، یہ سب لعنتی ہیں، جھوٹے۔ لعنت اللہ من الکاذبین۔ تو آپ لوگ اپنے آپ میں چیک کریں، ہم سب چیک کریں کہ ہمیں تو یہ چیزیں نہیں ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔